अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलामुल्लाहि अला बक़ियतिल्लाहिल आज़म। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम 4 इंटरनेशनल टीवी करबला मुअल्ला से इस वक्त आप प्रोग्राम मारिफत मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ मुलाज़ा फरमा रहे हैं। अयाम अरबईन हुसैनी है और यकीनन दुनिया भर से मोमिनीन की एक बहुत बड़ी तादाद इस वक्त करबला मुअल्ला में मौजूद है और इत्तलात ये मिल रहे हैं कि अभी भी कुछ मोमिनीन जो है वो उन्होंने एहतिमाम कर लिया है लेकिन अभी तक पहुंच नहीं सके। तो अभी भी कुछ मोमिनीन ने पहुंचना है मखसूसन रोज़े अरबईन के लिए। और ये 3-4 दिन जो पहले अरबईन से होते हैं उमूमी तौर पे ये दिन मशाया के दिन होते हैं। इन दिनों में मोमिनीन जो है वो मशी करते हैं। आज जिस टॉपिक पे अरबईन से और ज़ायरीन से के मुताबिक जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि क्या ये मशाया और ये जिस तरीके से ज़ायरीन का इस्तकबाल किया जाता है, क्या ये बहसी हुकूमत के बाद ये सब चीज़ें जो है वो शुरू हुई। जैसे बाज़ लोगों का ये कहना है कि जब से सकूत कर लिया था बहसी हुकूमत ने तो उस दौर से ये सिलसिला शुरू हुआ और ये कोई अइम्मा अत्हार अलैहिमुस्सलाम के ज़माने से या इस किस्म की किसी को तशवीक की गई हो, इसके साथ कोई रब्त नहीं है। दर हकीकत इसका जवाब मैं मुख्तसरन अर्ज़ करूं और वो जवाब ये है कि ख़ुद ज़माने अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम में भी ज़ायरीन की इज़्ज़त कदर और उनकी पजीराई की जाती थी। ख़ुद इस पर तशवीक़ करते थे बाकायदा अइम्मा अत्हार अलैहिमुस्सलाम के ज़ायरीन और अज़ादारान इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत करें। रिवायात ज़ेल में हमारे पास मौजूद है। एक चीज़ तो ये हुई। दूसरी चीज़ ये है कि ख़ुद उसी ज़माने से ज़ियारत इमाम हुसैन के लिए बारहा और मुतवातिर और मुकर्रर अइम्मा अत्हार अलैहिमुस्सलाम के फ़रामीन मौजूद है कि जिसमें ज़ायरीन को ये कहा जाता था कि बेशक अगर कुछ भी हो जाए लेकिन आप लोगों ने करबला की ज़ियारत को तर्क नहीं करना। ये दूसरी चीज़ है। और इसके अलावा ख़ुद ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जो अहमियत अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम ने दी, ख़ुद भी जाते थे। यानी ख़ुद भी ये सुन्नत रही। आज भी आप आते हैं यहाँ पे देखते हैं मकाम मसलन इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम, बाकी अइम्मा अत्हार अलैहिमुस्सलाम से भी कुछ मकामात मंसूब है। आना अहल बैत के सरजमीन पे ये उस ज़माने से चलता आ रहा है। और अवाखिर में कुछ लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया जैसे प्रोपेगेंडा होता है, और कुछ लोगों को इन्होंने खुद मकतब तशय्यो में अपने एजेंट इन्होंने मुकर्रर किए हैं। मुख्तलिफ ज़बानों में, मुख्तलिफ इलाक़ों में, मुख्तलिफ ज़बानों में वो गुफ्तगू करते हैं, मुख्तलिफ लुगात में। मोमिनीन में तशवीक़ पैदा करना, ख़ुद अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के आज़ा में तशवीक़ पैदा करना। और ख़ुद मैं पिछले साल ये हदीस मैंने मरजा अली जहान हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी हफ़ज़ल्लाहु ताला से ख़ुद मैंने सुनी थी। फरमाया कि 2 गिरोह का ये सिलसिला शहादत सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम से शुरू हो जाएगा। एक गिरोह जो है वो कारवान हुसैनी का चलना और मुतवातिर उसी तरीके से चलते रहेंगे, और एक इनके मुकाबले में कुछ लोग होंगे जो खुद आज़ाए सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम में तशवीक पैदा करने की कोशिश करेंगे। और इनको आइम्मा कुफर से भी तशबीह दी गई है कि ये लोग जो है वो दर हकीकत आइम्मा कुफर है कि जो मोमिनीन के आज़ाए सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम में मोमिनीन में तशवीक करने की कोशिश करते हैं। आज हमारे साथ मौजूद है हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद हैदर अब्बास रिजवी साहब हफ़ज़ल्लाह ताला, और इंशाअल्लाह गुफ्तगू का सिलसिला उनके साथ जारी रखेंगे। राब्ता भी हमारा कायम हो चुका है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह व बरकातुहू। किबला खैरियत से इंशाअल्लाह, तबीयत मिजाज बखैर है। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र। सबसे पहले तो बंदे हकीर और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मीडिया ग्रुप की टीम आपकी नहायत ही ममनून और मशकूर है कि आपने अपने कीमती औकात में ये वक्त हमें दिया और ख़िदमत का ये मौका हमें फ़राहम किया। और इसके अलावा अरबईन का मौका है, शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अरबईन के उन्वान से आपकी खिदमत में अर्ज़ तस्लियत व ताज़ियत पेश करते हैं। और वक्त किबला मैं आपका ज़्यादा नहीं लेना चाहूँगा और सवालात की तरफ, जो कि अरबईन और ज़ायरीन से मुताल्लिक़ कुछ सवालात है, उसमें से किबला पहला सवाल आपकी इजाज़त से मैं ये करना चाहूँगा कि एक ज़ायर इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अइम्मा अतहार बिलखुसूस इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इनकी नज़र में उनकी क्या अहमियत थी, उनका क्या मकाम था, इस पर किबला अगर एक वजाहत फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले हम तमाम नाज़रीन की खिदमत में ताज़ियत और तस्लियत पेश करते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं इमाम हुसैन टीवी चैनल का कि उन्होंने हमको ये मौका दिया। सलाम अर्ज़ करते हैं तमाम ज़ायरीन व अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में। परवरदिगार आलम हम सबको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ायरीन में शुमार फरमाए और तौफीक दे कि हम भी करबला में हाजिर हो सकें और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से शरफ़याब हो सकें। यकीनन ये एक बहुत अजीम मर्तबा है और बेशक न सिर्फ इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम बल्कि तमाम अइम्मा अलैहिस्सलाम या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाद जो भी अइम्मा आए हैं, उन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ायरीन की एक तरीके की तकरीम और एजाज करके ये दुनिया को पैगाम दिया है कि ये मकाम बहुत ही बुलंद मकाम। बेशक बेशक। और ये जो अमल खुद ज़ियारत का जिस उन्वान से जिक्र किया गया है, ताबीरात बहरहाल ऐसी हैं कि जो शायद आम इंसान देखने के बाद यही समझेगा कि ये सब मुबालिगा आराई है, लेकिन ये मुबालिगा आराई नहीं बल्कि हकीकत है। मसलन जो सबसे बुलंद ताबीर है ज़ियारत के हवाले से, वो ताबीर ये है कि जो भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कब्र की ज़ियारत करेगा मारिफत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ, कमंजार अल्लाह फी अर्श, अल्लाह की अर्श पर ज़ियारत का सवाब या अल्लाह की अर्श पे ज़ियारत कर रहा है। तो जाहिर है कि अइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम इस किस्म की मजाज गोई या मुबालिगा आराई तो नहीं करेंगे कि एक चीज़ को मसलन बिला वजह पढ़ा के पेश करें, बल्कि हकीकत में ये एक मकाम है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हक़ की मारिफत और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो ज़ियारत है वो इंसान को ज़ात परवरदिगार से आशना करती है। बेशक बेशक। इस उन्वान से अइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम ने बहुत ही एहतमाम किया, बहुत ही यानी इस तरीके से तकरीम और एजाज दिया ज़ायरीन को कि उससे अंदाजा हो कि हाँ ये मकाम बहुत ही बुलंद है। खुद ज़ियारत को भी अहमियत दिया और लिहाजा ये रवायत जनाबे मूसा इब्न कासिम हज़रमी से है कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम नजफ में थे, यानी अब जाहिर है कि उस वक्त बज़ाहिर यानी आम लोगों के यहाँ अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम के कब्र का कोई निशान नहीं था, लेकिन अइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम तो जानते ही थे, लिहाजा नजफ या कूफे में अइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम का आना जाना था। लिहाजा जनाबे मूसा का बयान है कि इमाम ने हमसे फरमाया कि जाओ रास्ते के ऊपर खड़े हो जाओ और कोई शख्स कादसिया की तरफ से आ रहा होगा और उसको बुला के ले आना, उससे कहना कि यहाँ पर फर्जंद पैगंबर के औलाद में से कोई एक फर्जंद मौजूद है और वो तुमको बुला रहा है। बेशक। जनाब मूसा कहते हैं कि हम जाके खड़े हो गए और काफी देर हुई और काफी गर्मी थी, यानी गर्मी की शिद्दत थी और काफी देर हुई, लिहाजा हमको ऐसे लगने लगा कि अब हमको चलना चाहिए, यानी मसलन कोई नहीं आने वाला है। बहरहाल अइम्मा अतहार अलैहिस्सलाम की बात के ऊपर इंसान एतबार भरोसा तो रखता ही है, लिहाजा कहा कि ऐसे ख्याल आया कि चलें वापस, मसलन शायद कोई ना आए, लेकिन फिर ये बात जहन में आई होगी कि इमाम ने कहा है, कोई आम इंसान ने थोड़ी नहीं कहा है, लिहाजा
کہا کہ بس یہ خیال آنا ہی تھا ذہن میں کہ دیکھا کہ کوئی شخص گویا اونٹ پہ سوار ہے جو آ رہا ہے، یعنی ایک چیز ایسی دکھائی پڑی کہ لگا کہ کوئی سوار آ رہا ہے. کہا کہ اس کے بعد ہم کھڑے ہو گئے اور اس کے بعد جب وہ شخص قریب آیا تو ہم نے امام کا پیغام اس کی خدمت میں پیش کیا، رسول کا فرزند یہاں موجود ہے اور اس نے تم کو بلایا ہے. صحیح. لہٰذا وہ شخص آیا امام کی خدمت میں اور اس کے بعد جناب موسیٰ کہتے ہیں کہ وہ امام کے خیمے میں چلا گیا اور ہم باہر رہ گئے. کہا جس وقت وہ امام کے خیمے میں چلا گیا، امام سے ملاقات ہوئی تو اس وقت صرف ہم گفتگو سن رہے تھے اور ان دونوں کو دیکھ نہیں رہے تھے، یعنی باہر سے یہ گفتگو سن رہے تھے. امام نے اس سے دریافت کیا کہاں سے آ رہے ہو؟ کہا کہ یمن سے آ رہے ہیں. اور اس کے بعد پھر امام نے اس کو خود بیان کیا کہ تم فلاں مقام سے آ رہے ہو، اور اس نے تصدیق کیا کہ ہاں ہم فلاں مقام سے آ رہے ہیں. اور اس کے بعد پھر امام نے اس سے دریافت کیا کہ کیا تم یہاں صرف زیارت کے لیے آئے ہو؟ اس نے بیان فرمایا کہ ہاں مولا ہم یہاں صرف زیارت کے لیے آئے ہیں اور بس اتنی گویا خواہش لے کے آئے ہیں کہ امام حسین علیہ السلام کے قبر کی زیارت کریں، ان کے قبر کے پاس 2 رکعت نماز پڑھیں. اس کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام نے اس سے پوچھا کہ کس لیے زیارت کرتے ہو، کیا مقصد ہے زیارت کا؟ صحیح. جس وقت امام حسین علیہ السلام نے مقصد کے عنوان سے سوال کیا، اس شخص نے جواب دیا کہ اس طریقے سے ہم چاہتے ہیں امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے ذریعے ہمیں امید ہے کہ ہمارے جان و مال، خاندان، معیشت، رزق روزی، ان سب چیزوں میں برکت اور وسعت عطا ہونے والی ہے. صحیح. یہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں اس نے جس وقت بیان کیا تو امام نے پلٹ کر اس سے اور بھی ثواب بیان کیا کہ اس سے پہلے ہم اس نقطے کو بیان کر دیں کہ یہ ائمہ اطہار علیہ السلام کا یہ سیرت، یہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی یہ روش، یہ تمام ائمہ کے ہاں پائی جاتی ہے کہ زیارت کو اتنی اہمیت دیتے ہیں. جو ایک مشہور روایت یہ بھی ہے کہ امام علی نقی علیہ السلام کے زمانے میں امام نے کسی سے کہا کہ ہماری طبیعت ناساز ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ کسی کو امام حسین علیہ السلام کی قبر کی زیارت کے لیے بھیجو اور وہ شخص وہاں جا کر ہماری طرف سے زیارت کرے اور ہمارے لیے دعا کرے. صحیح. جس وقت جناب ابو ہاشم جعفری نے کسی سے اس عنوان کو ذکر کیا کہ امام ایسا چاہتے ہیں کہ تم کربلا چلے جاؤ اور وہاں پر جا کر امام حسین علیہ السلام کے روضے پر امام کے لیے دعا کرو، وہ شخص تعجب کرنے لگا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ امام خود مستجاب الدعوا ہیں، خود ولی خدا ہیں، خود امام وقت ہیں، خود حجت اللہ ہیں، خود امام اپنے لیے دعا کیوں نہیں کرتے؟ وہاں جانے کی کیا ضرورت ہے؟ صحیح. وہاں پر امام علی نقی علیہ السلام کا فرمان یہ ہے کہ جس وقت اس شخص نے دریافت کیا کہ مولا آپ خود اپنے لیے دعا کیوں نہیں کرتے، یا آپ وہاں پر کیوں بھیج رہے ہیں ہم کو دعا کے لیے؟ امام نے جواب دیا کہ اللہ نے کچھ سرزمینوں کو معین کیا ہے، یا کچھ سرزمینیں ایسی ہیں کہ جہاں اللہ چاہتا ہے کہ وہاں پر اللہ سے دعا کی جائے، وہاں پر اللہ سے دعا مانگی جائے، وہاں پر اللہ سے حاجت طلب کی جائے اور اللہ پھر اس کی حاجت کو پورا کرے. لہٰذا ہمیں صرف گویا شفا نہیں درکار ہے، بلکہ ہم چاہتے ہیں کہ پروردگار عالم جس مقام پر دعا کو پسند کرتا ہے ہم وہاں پر دعا کریں یا دعا کروائیں. لہذا اس عنوان کو، اس مقام کو مد نظر رکھتے ہوئے اور پھر زائر کا احترام، زائر کی تکریم، زائر کا اعزاز، اس کے حوالے سے کیا کہ یہی اتنا بلند مقام کا منظار اللہ فی عرش. اس کے علاوہ زائر کے لیے یہ روایات میں ہے کہ جس وقت زائر اپنے گھر سے نکلتا ہے 1000 فرشتے اس کی مشایعت کرتے ہیں، اس کے ساتھ چلتے ہیں. پھر امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرنے کے لیے پہنچتا ہے، 1000 فرشتے وہاں استقبال کرتے ہیں. اگر وہ بیمار ہو جاتا ہے تو اس کی عیادت کے لیے آتے ہیں. اگر وہ گویا دنیا سے گزر جاتا ہے تو اس کی تشییع جنازہ میں شرکت کرتے ہیں. اور جس وقت امام حسین علیہ السلام کی زیارت کر کے واپس لوٹتا ہے تو اس کے بدرقے کے لیے، اس کی خدا حافظی کے لیے 1000 فرشتے اس کے ساتھ ساتھ آتے ہیں. قدم قدم پر مثلا حج کا ثواب رکھا گیا ہے، قدم قدم پر عمرے کا ثواب رکھا گیا ہے. یہ سارے اعزاز اس لیے ہیں کہ انسان اس مقام کو پہچانے اور اس عنوان کو پہچانے کہ یہ زیارت کوئی عام زیارت نہیں ہے.
بہرحال جن لوگوں کے ذہن میں یا جن لوگوں کے دل و دماغ میں اہل بیت علیہ السلام کی عظمت نہیں پائی جاتی ہے یا جو نہیں پہچانتے ہیں عظمت اہل بیت کو، ان کا خیال یہی ہے کہ ایک شہر ہے، ایک بلڈنگ ہے، ایک قبر ہے، ایک گنبد ہے، ایک بارگاہ ہے، اور لوگ اسی کو دیکھنے کے لیے جاتے ہیں۔ یہ وہاں کوئی گنبد، بارگاہ اور سونا چاندی اور بلڈنگ دیکھنے کے لیے نہیں جاتا، وہ شہر ناپنے کے لیے نہیں جاتا، بلکہ ایک ایسے مقام کے حصول کے لیے جاتا ہے کہ جس کے لیے روایات میں کا منظار اللہ پہ عرش ہے، وہ خدا کی محبت ہے، اہل بیت علیہ السلام کی چاہت میں انسان قدم اٹھاتا ہے تاکہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کر کے خدا کی وہ معرفت حاصل کر لے کہ جو دوسری جگہ انسان کو میسر ہونے والی نہیں ہے۔ جی قبلہ، بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے وضاحت فرمائی۔ ایک سوال میں اس عنوان سے کرنا چاہوں گا کہ ظاہر ہے جیسے آپ نے فرمایا کہ انسان جو ہے اس مقام کے حصول کے لیے جاتا ہے کہ جو عظیم مقام ہے اللہ کے نزدیک، کربلا۔ اگر سوال میں اس عنوان سے یہ کرنا چاہتا ہوں، اگر انسان ان نورانی مقامات کو چھوڑ کے کسی دنیاوی مقصد کے حصول کے لیے، جیسے احادیث میں موجود ہے اور بہتر آپ جانتے ہیں، تو اس موقع پر زیارت جو ہے وہ کیسی رہے گی؟ جی اس حوالے سے دیکھیں، سب سے پہلے یہ نقطہ بیان کر دیں کہ جو ایک دنیا اور آخرت کا تصور ہے، انسان کی زندگی سے دونوں چیزیں وابستہ ہیں۔ صحیح۔ اور دونوں چیزوں کے حوالے سے یہ ہم قرآن کی آیت ذکر کریں کہ جہاں پر دعا کا یہ جملہ پایا جو ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، پہلے دنیا کے لیے کہا پروردگار دنیا میں نیکی عطا کر، پھر آخرت میں نیکی عطا کر۔ دنیا کا ذکر پہلے ہے، آخرت کا ذکر بعد میں ہے۔ اب یہاں پر یہ نقطہ بہرحال انسان متوجہ رہے کہ ذکر پہلے ہونے کا مطلب اولویت نہیں ہے بلکہ اولیت ہے۔ دنیا پہلے ہے، آخرت بعد میں ہے۔ یعنی ابھی جہاں ہم مبتلا ہیں، جو ہماری ضرورتیں ہیں، وہ کیا ہیں؟ دنیاوی ضرورتیں ہیں۔ اس کے بعد پھر آخرت کا مرحلہ اس کے بعد آئے گا، یعنی دنیا کی زندگی آخرت کی زندگی سے پہلے ہے۔ لہذا یہاں کی جو ضرورتیں ہیں وہ بہرحال ہمیں پہلے ہونے والی ہے اور وہاں کی ضرورت بعد میں ہونے والی ہے۔ لہذا دنیا کی زندگی چونکہ اول ہے، پہلے ہے، لہذا دنیا کی حاجت بھی بہرحال انسان طلب کرتا ہے، جیسے کہ یہ آیت ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، پہلے حسن۔ صحیح۔ لیکن اولویت جو ہے وہ آخرت۔ صحیح۔ خیروں ابقا، جی، یہ والآخرت اولا، صحیح، پہلے جو ہے یعنی آخرت جو ہے وہ زیادہ مقدم ہے، آخرت جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے۔ بے شک۔ لہذا دنیا بھی ہماری ضرورت ہے، آخرت بھی ہماری ضرورت ہے، اور اہل بیت علیہ السلام کا صدقہ دنیا بھی ہے اور آخرت کی نعمتیں بھی ہیں۔ بے شک۔ لہذا کوئی انسان یہ نہیں کہ امام حسین علیہ السلام کے سے آخرت مانگنے جائے گا اور دنیا یہاں دنیا والے دے دیں گے، نہیں، یہاں دنیا والے کچھ نہیں دینے والے ہیں۔ صحیح۔ لہذا دنیا بھی انہی سے چاہیے، آخرت بھی انہی سے چاہیے۔ بالکل۔ اور ظاہر ہے کہ جو دنیا ان سے ملے گی وہ پاکیزہ ملے گی۔ بے شک۔ ورنہ دنیا والے اگر دیں گے بھی تو بہرحال کم سے کم جو ہے وہ اچھی ہو سکتی ہے، دنیا کے لیے بہتر ہو سکتی ہے، لیکن پاکیزہ نہیں ہو۔ بے شک۔ اور اگر پاکیزہ نہ ہوئی تو بہرحال آخرت میں وہ بلائے جان اور عذاب جان بن جائے گی۔ صحیح۔ لہذا دنیاوی مقصد بھی انسان کی زندگی کا مقصد ہو سکتا ہے، لہذا انسان طلب کرتا ہے، لیکن جو روایات میں تاکید کی گئی ہے کہ انسان کا ہم و غم دنیا نہیں ہونا چاہیے۔ صحیح۔ لہذا اگر امام حسین علیہ السلام کی زیارت کے لیے جا رہا ہے تو مقصد اپنا اخروی رکھے، جی، اور دنیا کی حاجت بھی اگر طلب کر رہا ہے تو بس دنیا کی حد تک، یعنی جتنا انسان کی ضرورت ہے اس حد تک اگر انسان طلب کر رہا ہے تو کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی برائی نہیں ہے، کوئی یہ نہ کہے کہ ارے یہ تو دنیا کے مقصد کے لیے چلے گئے۔ جی، نہیں، دنیا بھی ہم انہی کے در سے مانگتے ہیں اور انہی کے صدقے میں ہماری زندگی گزر رہی ہے، انہی کے صدقے پہ ہم پل رہے ہیں۔ لہٰذا اگر دنیا بھی مانگتے ہیں تو دنیا مانگنے میں کوئی قباحت نہیں ہے، لیکن مقصد انسان کو ہمیشہ بلند رکھنا چاہیے، اونچا رکھنا چاہیے، اور وہ چونکہ مقصد عالی جو ہے وہ آخرت ہے، لہٰذا اخروی نیات کو انسان مقدم رکھ کے اگر دنیاوی حاجت بھی لے کے جا رہا ہے تو اس میں کوئی قباحت اور کوئی
गोया बुराई नहीं पाई जाती है। बिल्कुल। किबला एक सवाल आखिर में, तकरीबन हमारे पास 2-3 मिनट का टाइम है, इस उन्वान से मैं करना चाहूँगा कि ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए मसलन बहुत सारे ताबीर इस्तेमाल हुए हैं, उसमें से एक ताबीर यह है कि मसलन हज का सवाब 30 हज के बराबर है। तो कैसे इसका मवाजना किया जा सकता है कि एक ज़ियारत 30 हज बैतुल्लाह के बराबर हो? इस पर किबला आप क्या राय फरमाएंगे? जी, गालिबन राब्ता जो है वो हमारा मुनक़ते हो चुका है। दोबारा भी अगर राब्ता हो सके किबला के साथ तो बेहतर है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ मज़ीद भी गुफ्तगू जो है, जी दोबारा राब्ता हो चुका है। जी किबला, आप आवाज़ समात फरमा रहे हैं? जी बज़ाहिर राब्ता, जी आवाज़ किबला भी आ रही है आपको? जी सवाब के हवाले से जी अर्ज ये कर रहे थे कि जी सवाब का जो स्टैंडर्ड है वो स्टैंडर्ड यही है कि मसलन 1 रकत नमाज का सवाब, 2 रकत नमाज का सवाब, 4 रकत नमाज का सवाब, हज का सवाब, ये सवाब का स्टैंडर्ड है। लिहाजा जब भी कोई दूसरे अमल का सवाब बयान किया जाता है तो वो उसका हिसाब, उसका मीज़ान यही होता है कि मसलन इस अमल में इतने हज का सवाब रखा गया है, इस अमल में इतने मसलन जो है वो नमाज का सवाब रखा गया है। सही। लिहाजा ये कोई रवायात में जो बयान किया जाता है इस मुकाबले के लिए नहीं है कि अब हम हज और ज़ियारत में मुकाबला करने लगे। इसलिए मुकाबला नहीं है कि हज पर जाने का मकसद और ज़ियारत पर जाने का मकसद अलग अलग नहीं। और ये जो सवाब बयान किया गया है वो भी तरगीब के लिए होता है, वरना मकसद तो सिर्फ एक होता है, वो क्या है? वो रिजवान इलाही, रजा इलाही, अल्लाह की खुशनुदी का हुसूल, अल्लाह को राजी करना, यही मकसद होता है। लिहाजा जब मकसद एक है तो फिर अमल में टकराव नहीं होगा, हज और ज़ियारत में टकराव नहीं होगा, नमाज और मसलन जो है ज़ियारत में टकराव नहीं होगा। इस तरीके से इंसान ये सारी चीजें मद्देनजर रखे। ये सिर्फ और सिर्फ एक स्टैंडर्ड को बयान करने के लिए कि इस हद तक सवाब रखा गया है। मकाम रज़ा इलाही, खुदा की खुशनूदी अगर इंसान हासिल करना चाहता है तो ये रास्ता है कि जहां पर इंसान खुदा की खुशनूदी हासिल कर सकता है। ये इस उन्वान से जिक्र किया जाता है, ना ये कि इबादत का मसलन खुदा न खास्ता इंसान टकराव करने लगे, ना ये भी इबादत है, वो भी इबादत है, और इंसान जो है वो खुदा की खुशनूदी तक पहुंचना चाहता है तो गोया इस उन्वान को बयान किया गया है कि ये एक रास्ता है खुदा की खुशनूदी तक पहुंचने का। और यकीनन जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत, अगर सिर्फ इंसान कब्र की ज़ियारत और गोया कुब्बा बारगाह की ज़ियारत को ज़ियारत समझता है तो बहरहाल ज़ियारत का ये मकाम नहीं है। ज़ियारत इंसान को मकाम अर्श इलाही तक जब पहुंचा रही है तो इंसान समझ ले कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत सिर्फ मसलन यहाँ तक करबला तक पहुंचना नहीं है, बल्कि इंसान मारिफत को उस मकाम तक पहुंचता है कि जहाँ खुदा के अलावा और कोई नजर नहीं आता। हकीकी ज़ियारत जिन लोगों ने किया वो शुहदाए करबला थे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की गोया ज़ियारत और उनकी मुसाहिबत के बाद उस मकाम तक पहुंचे थे कि दुनिया ही छो गई थी, सब कुछ ले लो लेकिन सिर्फ और सिर्फ खुदा की खुशनुदी चाहिए। बेशक। अल्लाह आपके तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए। माजरत चाहते हैं, वक्त जो है वो बिल्कुल इंतहा पर है। आपसे किबला इजाज़त चाहेंगे। नहायत ही शुक्रगुजार है आपके किबला। फ़ी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह हाफ़िज़। जी, इस वक्त बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू आप समात फरमा रहे थे और वक्त हमारा तकरीबन इंतहा पर पहुँच चुका है और आखिर में हुज्जत खुदा के ज़हूर के लिए दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलिय्यिकल फ़रज।